अस्सलाम वालेकुम। मैं इंग्लिस्तान में एक डॉक्टर हूँ और मेरा पैगाम पाकिस्तान के तमाम भाई बहन और बुज़ुर्गों के लिए है। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर महनाज है और मैं अबू धाबी में स्पेशलिस्ट हूँ। इस वीडियो बनाने का मकसद आवाम में कोरोना से मुतालिक आगाही को मज़ीद उजागर करना है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम डॉक्टर वक़ार हुसैन है। मैं एक आई सर्जन हूँ और आज मैं बतौर ख़ास कोरोना वायरस की वबा के हवाले से अवाम में पाई जाने वाली कुछ गलत फहमियों के अज़ाला करने के लिए आपसे बात करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मरियम शाहिद है और आज कोरोना के सिलसिले में मैं आपसे कुछ बातें करूँगी। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम यासिर कुरैशी है और मैं अमेरिका में बच्चों के अमराज़ क़ल्ब का डॉक्टर हूँ। आज मैं आपसे कोरोना वायरस के बारे में बात करूँगा। कोरोना नज़र नहीं आता मगर कोरोना वायरस मौजूद है और कई दफ़ा छुपा दुश्मन ज़ाहिर दुश्मन से ज़्यादा ख़तरनाक होता है, लिहाजा लापरवाही ना बरतें। जैसे कि हम सब जानते हैं कि कोरोना एक वबाई मर्ज़ की शक्ल इख्तियार कर चुका है, जहां बहुत सारे मुल्कों ने सोशल डिस्टेंसिंग, यूनिवर्सल मास्किंग और कंप्लीट लॉकडाउन से इस वबा पे काफ़ी हद तक काबू पा लिया है। वहीं पाकिस्तान में इसकी शरह में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, जो कि हम सभी के लिए तशवीश का बायस है। इस बीमारी के बारे में पहले तो जान लें कि यह सांस के ज़रिए फैलने वाली बीमारी है जिसका इलाज अभी तक दरियाफ्त नहीं हुआ। इसका शिकार होने वाले 100 में से 98 लोग जिस्म की अपनी क़ुव्वत मुदाफ़ियत की वजह से ठीक हो जाते हैं, मगर हर 100 में से 2 अफराद ऐसे होते हैं जिनमें यह बीमारी अपनी पूरी शिद्दत से हमला करती है और ऐसे अफराद को इंतहाई निगहदाश्त की ज़रूरत पड़ती है, ताकि जब तक जिस्म का अपना मुदाफ़ियाती निज़ाम इस बीमारी को ख़त्म नहीं करता तब तक मरीज़ को ज़िंदा रखने और पेचीदगियों से बचाने के लिए सपोर्टिव ट्रीटमेंट दिया जाए। देखिए, हम सब मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और हम सब एक ही अल्लाह को मानने वाले हैं और अल्लाह पर यही ईमान, अल्लाह पर यही यकीन, इसमें कोई शक नहीं है कि ये हम सबको मज़बूत बनाता है। और हम सबको यकीन है कि बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम, यानी कि अल्लाह के नाम की बरकत इतनी है कि ज़मीन और आसमान की कोई भी चीज़ हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकती, और वही सुनने वाला और वही जानने वाला है। मैं बताना चाहता हूँ कि अगर आपको कोरोना की अलामात ज़ाहिर होना शुरू हो जाएँ तो टेस्ट ज़रूर कराएँ, और अगर टेस्ट पॉजिटिव आ जाए तो परेशान बिल्कुल मत हों। याद रखिए कि कोरोना के 80% से ज़्यादा मरीज़ों में बीमारी की शिद्दत बहुत हल्की होती है और वो बग़ैर किसी इलाज के ठीक हो जाते हैं। इसलिए अगर आपको सांस लेने में दुश्वारी नहीं हो रही और ऑक्सीजन ठीक है तो आपको किसी भी दवा की ज़रूरत नहीं। इंशाल्लाह आप खुद ही सेहतयाब हो जाएंगे। अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखें। गैर ज़रूरी तौर पे बाहर जाने से इज्तनाब करें। जहाँ तक मुमकिन हो सके अपने हाथ बाकायदगी से धोएं। चेहरे को बेवजह हाथ लगाने से गुरेज करें। इन औकात में बाहर निकलने का दिल चाहता है और दिक्कत होती है, कोशिश करें कि अगर किसी को बहुत ज़रूरी तौर पे जाना है तो एक बंदा एक वक्त में जाए, बाहर मास्क पहन के जाएं। कहा यह जा रहा है कि ग्लव्स और मास्क पहनने के बावजूद भी लोग इस वबा का शिकार हो रहे हैं। इसकी वजह क्या है? अगर आप मास्क और ग्लव्स पहनने के बावजूद किसी ऐसी जगह जाते हैं जहाँ पे रश बहुत ज़्यादा है, जहाँ भीड़ बहुत ज़्यादा है, या जहाँ पे आप दूसरे फर्द से 6 फुट या उससे ज़्यादा का डिस्टेंस मेंटेन नहीं कर पाते, तो भी आप इस वबा का शिकार हो सकते हैं। हाँ, अगर सांस लेने में मुश्किल हो रही हो या ऑक्सीजन की कमी हो तो हो सकता है कि आपको अस्पताल में दाखिल होने की ज़रूरत हो या इंतहाई निगहदाश्त की ज़रूरत भी पड़ सकती है। लेकिन याद रहे कि उम्मीद की बात यह है कि ऐसा होने के इम्कानात बहुत कम हैं, क्योंकि ज़्यादातर मरीज़ खुद ही ठीक हो जाते हैं। चूँकि हस्पतालों में इंतहाई निगहदाश्त की सहूलियात बहुत महदूद हैं और बहुत कोशिश के बावजूद हस्पताल चंद हज़ार से ज़्यादा इंतहाई सीरियस मरीज़ों की निगहदाश्त नहीं कर सकते, इसलिए ज़रूरी है कि इस बीमारी के फैलने की रफ्तार को आहिस्ता किया जाए ताकि किसी भी एक वक्त में हस्पताल मुकम्मल तौर पर भर ना जाए और सीरियस मरीज़ इंतहाई निगहदाश्त की सहूलतों से महरूम ना हों। हुकूमती सतह पर इसको रोकने का तरीका लॉकडाउन की शक्ल में था, मगर चूँकि इस पर सख्ती से अमल ना हो पाया, इसलिए ये तरीका अब अपनी अफादियत खो चुका है और मज़ीद जारी रखने की सूरत में इसमें सिर्फ इक्तसादी नुकसान बढ़ेगा और लोगों की मुआशी हालत ख़राब होगी। वाहिद तरीका जो इस वक्त इस वबा के फैलाव की रफ्तार आहिस्ता कर सकता है वो सब लोगों की तरफ से मास्क का लाजमी इस्तेमाल है और समाजी फासला जो कि कम से कम 6 फुट हो बरकरार रखना है। ग्लव्स और मास्क को पहनने के बाद इन्हें प्रॉपर तरीके से तल्फ करना भी बहुत ज़रूरी है।
گلوز کو اتارنے کے بعد اپنے ہاتھوں کو یا تو ایک سینیٹائزر سے اچھی طرح ڈس انفیکٹ کریں یا صاف کر لیں، یا پھر بہتر یہی ہے کہ آپ 20 سیکنڈ کے لیے پانی اور صابن سے دھو لیں۔ اس کے بعد اپنے ماسک کو چہرے سے اتاریں۔ ماسک کو اتارتے وقت اس کی بیرونی سطح کو ڈائریکٹ چھونے سے گریز کریں، بلکہ ان ہینڈلز یا ڈنڈیوں کی مدد سے آپ ماسک کو اتاریں۔ ماسک کو اتارنے کے بعد دوبارہ اپنے ہاتھوں کو صابن سے 20 سیکنڈ کے لیے دھوئیں، اور زیادہ بہتر یہ بھی ہے کہ آپ اپنے چہرے کو بھی اچھی طرح پانی اور صابن سے دھو لیں، اسپیشلی اگر آپ باہر سے آ رہے ہیں۔ انگلستان میں ہم نے کافی حد تک کرونا وائرس کے پھیلنے کو انہی تدابیر سے کم کیا ہے، لیکن یہ پوری طرح ختم نہیں ہوا، اور اس کا دوبارہ آنا پہلے سے زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ تو میری التجا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ باہر جب بھی ملیں کم از کم 2 میٹر کا فاصلہ رکھیں۔ ہاتھ ملانے کی ضرورت نہیں، اس سے آپ کے احساسات کی کسی دوسرے تک پہنچنے میں کمی نہیں ہوتی، اور سب سمجھتے ہیں اس چیز کو۔ اور بے شک اللہ کے کلام میں بے تحاشا قوت ہے اور شفا ہے، مگر ساتھ ساتھ احتیاط کرنے کا اور اپنی صحت کا خیال رکھنے کا بھی حکم ہے۔ یہ بھی اللہ کی ایک امانت ہے۔ تو یہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جب تک اللہ نہ چاہے آپ کو کوئی موذی مرض چھو نہیں سکتا۔ دیکھیے، ہم سب اللہ کو پر ایمان رکھنے کے بعد ہم سب ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی امتی ہیں، اور ان کی کہی ہوئی ہر بات ہمارے لیے ایک حکم کا درجہ رکھتی ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار کہا تھا کہ اللہ پر توکل کرو، لیکن اپنے اونٹ پہلے باندھ لو۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہی ہے کہ اگر ہم کسی چیز سے بچنا چاہتے ہیں، کسی بری چیز سے بچنا چاہتے ہیں، تو ہمیں اس کے لیے کچھ نہ کچھ احتیاطی تدابیر ضرور اختیار کرنی ہوں گی۔ ہم ان احتیاطی تدابیر کو اختیار نہ کر کے صرف اللہ پر توکل کر کے کہ اللہ ہمیں بچا لے گا اس مرض سے، اس موذی مرض سے، یہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ ماسک اور گلوز کو پراپر طریقے سے تلف کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ انہیں اتارنے کے بعد سڑک پہ یا کھلے کچرے پہ پھینکنے سے گریز کریں، بلکہ اس کے لیے ایک بند منہ والی ڈسٹ بن کا انتخاب کریں۔ اس طرح نہ صرف آپ خود بھی محفوظ رہیں گے، بلکہ آپ باقی لوگوں کو بھی محفوظ کر پائیں گے۔ کچھ لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ لاپرواہی کی صورت میں ممکنہ نقصان کا تخمینہ کیا ہے؟ تو اس بارے میں حتمی طور پر کوئی بھی اندازہ لگانا فی الحال مشکل ہے، مگر ایک وقت میں اگر 22 کروڑ کی آبادی میں سے 1 کروڑ لوگ اس وبا کا شکار ہوتے ہیں تو کم از کم 2 لاکھ افراد کو انتہائی نگہداشت کی سہولیات کی ضرورت پڑ سکتی ہے، جو کہ موجود نہیں ہیں، اور اس وجہ سے آپ اور آپ کے پیارے زندگی موت کی کشمکش میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ واحد علاج احتیاط ہے، اس لیے خدا را احتیاطی تدابیر کو ہرگز نظر انداز مت کیجیے۔ استغفار کو اپنا معمول بنا لیجیے، جھوٹا پروپیگنڈا کرنے والے لوگوں کی حوصلہ شکنی کیجیے۔ یاد رکھیے کہ اگر آپ کے جان بوجھ کر احتیاط نہ کرنے کے نتیجے میں کوئی شخص اپنی جان سے گیا تو روز قیامت آپ اللہ کو جواب دہ ہوں گے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ کو میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ ڈاکٹرز آپ کو جو کچھ کہہ رہے ہیں ان کی بات پہ کان دھریے، ماسک پہنیے۔ ماسک پہننا بہت ضروری ہے۔ اگر وہ آپ کو کہتے ہیں کہ ماسک پہن کر باہر جائیے تو ضرور ماسک پہنیے، اور سوشل ڈسٹنسنگ کا خیال رکھیے۔ بلا ضرورت ایک دوسرے سے ملنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پاکستان میں یہ مرض بہت تیزی سے پھیل رہا ہے۔ اس کی مین ریزن یہی ہے کہ لوگ ان چیزوں پر کو سیریس نہیں لے رہے۔ تو پلیز اپنے اونٹ پہلے باندھ لیجئے اور پھر اللہ پر توکل کیجئے، لیکن احتیاطی تدابیر بہت ضروری ہیں۔ آئی ہوپ یہ مرض جلدی سے جلدی اس دنیا سے ختم ہو، اور ہم سب کو اللہ اپنی امان اور حفظ میں رکھے۔ اگر کوئی شخص بیمار بھی ہو جاتا ہے تو یہ بھی اللہ کی مرضی ہے، اس میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہے۔ پریکاشنز لیجئے اور اپنا خیال رکھیے، اپنی امیونٹی کو اسٹرانگ رکھیے، اور اللہ ہم سب کو اس موذی مرض سے بچا کے رکھے اور اس وبائی مرض سے دنیا کو پاک کرے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اپنے اور دوسروں کے لیے احتیاط کرتے رہیے۔ اللہ حافظ۔ احتیاط کرنے کا اور اپنی صحت کا خیال رکھنے کا بھی حکم ہے، یہ بھی اللہ کی ایک امانت ہے۔ اس کا خیال رکھیے اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے۔ شکریہ۔ یاد رکھیے، احتیاط ہی کرونا کا واحد حل ہے، اس لیے
محتاط رہیں اور پرہیز کریں، کیونکہ پرہیز علاج سے بہتر ہے۔ بہت شکریہ۔